उस पस्ती से नीचे कोई पस्ती हो ही नहीं सकती और उस बुलंदी से ऊंची कोई बुलंदी हो नहीं सकती जो खुदावंद यीशु मसीह के पास है। मसीह में मेरे अजीजों, जब भी किसी इमारत को बनाया जाता है, इससे पहले कि उसकी मंजिलों को बनाया जाए, उसकी बुनियाद पर काम किया जाता है। उसकी बुनियाद बनाई जाती है। इंसान को नीचे जाना पड़ता है, जमीन के नीचे बुनियाद बनानी पड़ती है, जमीन के नीचे खोदना पड़ता है, और जितनी ऊंची या बुलंद इमारत बनानी होती है उतना ही गहरा जमीन के नीचे जाना पड़ता है, ताकि उसकी जमीन के अंदर मजबूती गहरी हो, ताकि उसके ऊपर एक बड़ी इमारत खड़ी की जा सके। इसी तरह से जमीन के नीचे जाना, जमीन के नीचे झुकना, उसकी जमीन में बुनियाद बनाना दरअसल एक हलीमी, फ्रोतनी और पस्ती की अलामत है। और जो भी इमारत जितनी पस्त, जितनी नीचे झुकी होगी, जितनी जमीन के अंदर होगी, उतनी ही मजबूत। इसी तरह से हम देख सकते हैं कि वो शख्स जो बुलंदी पर जाना चाहता है तो उसके लिए सबसे पहला असूल ये है कि वो पस्ती, हलीमी और फ्रोतनी को इख्तियार करे और फिर खुदा उसको सरबुलंद करे। बाइबल मुकद्दस में इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी से मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी एक बहुत बेहतरीन मिसाल जो हमें फिलिपियों उसका 2 बाब और उसकी 5वीं आयत से लेकर 11वीं आयत के अंदर मिलती है। पौलुस रसूल इस खत के अंदर बड़ी खूबसूरती के साथ फिलिप्पी की कलीसिया को हदायत करता है, रहनुमाई करता है। फिलिप्पी की कलीसिया बड़ी बेहतरीन कलीसिया थी, बड़ी एक मिसाली कलीसिया थी, इसलिए पौलुस रसूल जो है वो इनकी तारीफ करता है। अगर आप पहला बाब उसकी 3री आयत में देखें तो वहां पे लिखा है, मैं जब कभी तुम्हें याद करता हूं तो अपने खुदा का शुक्र बजा लाता हूं। ये बहुत बड़ी इस्तेकाक की बात है कि जब कोई भी खुदा का बंदा, खुदा का खादिम किसी कलीसिया को याद करे तो वो उसके लिए अपने खुदा की शुक्र गुजारी करे। और इसके साथ साथ पौलुस रसूल चाहता था कि वो इस कलीसिया की और मदद करे और रहनुमाई करे, जो उनमें खामियां हैं उनको भी उजागर करे, उन पर बयान करे, ताकि वो उन पर काबू पा सकें। सबसे बड़ी बात यह है कि वो चाहता था कि इस कलीसिया के अंदर इत्तेहाद पैदा हो। ये कलीसिया अपनी खिदमत की वजह से गरूर या तकब्बर का शिकार ना हो, बल्कि वो हलीमी और फौतनी का मुजाहरा करे और उनमें हलीमी और फौतनी नजर आए। इसीलिए वो 2 बाब की 3री आयत से यूं कहता है, तफरीके और बेजा फखर के बायस कुछ ना करो, बल्कि फौतनी से एक दूसरे को अपने से बेहतर समझे। हर एक अपने ही हवाल पर नहीं, बल्कि हर एक दूसरे के हवाल पर भी नजर रखे। और फिर वो 5वीं आयत में कहता है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। वैसा ही मिजाज रखो। मिजाज से मुराद यहाँ पे माइंडसेट है। माइंडसेट मतलब जो सोच, जो रवैया, जो किरदार खुदावंद यीशु मसीह का था। पौलुस रसूल कहता है कि वो हमारे पास सबसे बड़ी मिसाल है, उसको सामने रखें और उसकी पैरवी करें और उसके साथ अपनी जिंदगी गुजारें। तो पौलुस रसूल 6ठी आयत से लेकर 11वीं आयत के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की मिसाल को पेश करता है और वो 3 बातों पर खास तौर पर गौर करता है। वो बताता है कि मसीह के पैदा होने से पहले, मसीह के तजस्सुम से पहले मसीह क्या था, उसके बाद मसीह क्या बन गया, और फिर उसके अजर में खुदा ने उसको क्या इनाम दिया। तो अगर हम 6ठी आयत को देखें तो वो यहाँ पे बयान करता है कि वो क्या था। 6ठी आयत के पहले हिस्से में लिखा है, उसने अगरचे खुदा की सूरत पे था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पे था। अभी सूरत से मुराद यहाँ पे ये है, खुदा की सूरत से मुराद ये है कि ये बिल्कुल इस तरह से है जैसे किसी ने नीचे पेपर के सफ़े के नीचे कार्बन पेपर रखा और ऊपर जो कुछ भी लिखा जा रहा हो वो बहुत नीचे भी लिखा जा रहा है। तो खुदावंद यीशु मसीह खुदा बाप का नक्श है, खुदा बाप की सूरत है, और वो बिल्कुल खुदा की खूबियां, खुदा की इलाही सफात उसके अंदर मौजूद हैं। तो हम कह सकते हैं कि वो बहु खूबियां खुदा बेटे की वही हैं जो खुदा बाप में मौजूद है। और यहाँ पे लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ है वो है था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, ये जो लफ्ज था है ये बयान कर देता है कि खुदा यीशु मसीह जो है वो खुदा बाप के साथ अजल से मौजूद है, अजल से वो ये खूबियां रखते हैं, और जो आदत खुदा बाप की है वही आदत खुदा बेटे की है।
جو الوہیت خدا باپ کی ہے وہی الوہیت خدا بیٹے کی ہوئی ہے، وہی ماہیت، وہی فطرت، وہی ذات خدا باپ کی بھی ہے اور خدا بیٹے کی بھی ہے۔ تو یہاں پہ بیان کرتا ہے کہ جو جلال خدا باپ کا ہے وہی جلال خدا بیٹے کا ہے، اور جو قدرت، جو اختیار خدا باپ کا ہے وہی اختیار خدا یسوع مسیح کا بھی ہے۔ تو یہاں پہ وہ بیان کرتا ہے کہ وہ کیا تھا، وہ کس صورت پہ تھا، وہ کس عہدے اور کس مرتبے پہ وہ بیٹھا ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد آگے وہ بیان کرتا ہے کہ یہ جو آیت ہے یہ بیان کر دیتی ہے اس کی الوہیت کے تعلق سے، اور صرف یہاں پہ نہیں بلکہ بائبل مقدس میں اور بھی بہت ساری جگہوں پہ بتایا گیا ہے کہ خدا یسوع مسیح کس طرح سے خدا باپ کی الوہیت رکھتا تھا یا خدا باپ کی صورت پہ تھا۔ اگر آپ عبرانیوں اس کا پہلا باب اور اس کی 3 آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے وہ اس کے جلال کا پرتاؤ اور اس کی ذات کا نقش، اور کلوسیوں اس کا پہلا باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے کہ وہ اندیکھی خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے۔ وہ اندیکھی خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے۔ اندیکھا خدا یعنی خدا باپ جس کو دیکھا نہیں جا سکتا، وہی خدا باپ کی صورت ہے، یعنی خدا یسوع مسیح خدا باپ کی صورت ہے۔ ابتدائی کلیسیا میں ایک بدعت تھی جس کا نام تھا آریت۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک وقت تھا جب خدا بیٹا موجود نہیں تھا، کیونکہ وہ مولود ہے، وہ خدا باپ سے نکلا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب خدا بیٹا موجود نہیں تھا، شروع میں صرف خدا باپ تھا۔ لیکن اورگین جو ایک طرح سے دفاعی دین رہا ابتدائی کلیسیا میں، تو اورگین نے کہا کہ وہ وقت کبھی بھی نہیں تھا، وہ وقت کبھی بھی نہیں تھا جب خدا بیٹا اس کائنات میں موجود نہیں تھا، یعنی جب سے خدا باپ ہے تب سے خدا بیٹا ہے۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تثلیث کا اصول یا تثلیث کے تینوں ارکان ازل سے موجود ہیں۔ اور صرف بات یہاں پہ نہیں رکتی بلکہ پولس رسول جب آگے جاتا ہے تو آگے وہ بیان کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ خدا کے برابر ہونے کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا۔ اب یہاں پہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں بتاتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خدا کے برابر رہنے کو قبضے کی چیز نہ سمجھا۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں اپنے آپ کو خدا کے برابر ہی رکھوں، بلکہ اس نے پستی اور حلیمی کا مظاہرہ کیا، اور اس لکھا ہے کہ اس نے قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا۔ قبضے میں رکھنے سے مراد یہ ہے کہ اس نے یہ نہ سمجھا کہ میں اس سے چمٹا رہوں، میں اس کو پکڑے رہوں، میں اس کو تھامے رہوں، میں اس جلال اس رتبے کو تھامے رہوں۔ اس نے ایسا نہیں کیا، اور اس نے اپنے آپ کو حلیم کر دیا، اور فوتنی اور حلیمی اپنی زندگی میں، اپنی زمینی زندگی میں جب وہ زمین میں تجسم ہوا، زمین پر آیا، تو وہاں پر آ کے اس نے اس کا مظاہرہ کیا۔ یہ 6 آیت بیان کر دیتی کہ وہ کیا تھا، 7ویں اور 8ویں آیت بیان کر دیتی ہے کہ وہ کیا بن گیا۔ اگر آپ میرے ساتھ 7ویں آیت دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ 3 باتیں یہاں پہ لکھی، اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ یہاں سے خالی کرنے سے مراد یہ ہے کہ وہ جو جلال وہ خدا باپ کے ساتھ رکھتا تھا اپنے آپ کو اسے محروم کر دیا۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں، کئی دفعہ بہت سارے لوگ اس کا غلط مطلب نکال دیتے ہیں۔ اس لیے ہرگز مراد نہیں کہ جب وہ زمین پر آ گیا، جب وہ تجسم کی حالت میں آ گیا، جب وہ زمین پر مجسم ہوا تو وہ خدا نہیں رہا، ایسا نہیں ہے۔ وہ تب بھی خدا تھا، تب بھی اس میں وہی الہی صفات، الہی خوبیاں موجود تھی، تب بھی وہ 100% یعنی مکمل طور پر، یعنی وہ کلی طور پر وہ خدا بھی تھا۔ اور اس کی زندگی سے ہم دیکھ سکتے ہیں، جس طرح سے وہ پانی پر چلا، یہاں سے اس کی الوہیت ظاہر ہوتی ہے۔ اس نے بھوکوں کو کھانا کھلایا، اس نے مردوں کو زندہ کیا، بے شک وہ جسم کی صورت میں موجود تھا، لیکن اس کی جو قربانی، جو اس نے عظیم قربانی جو دی، اس نے وہ یہ تھی کہ جو الہی، جو خدا کے ساتھ وہ جلال رکھتا تھا، اس نے اسے محروم ہوا اور وہ نیچے آ گیا۔ اور یہاں پہ لکھا ہے اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا، یعنی وہ جلال سے محروم ہو گیا۔ خدا یسوع مسیح صلیب پر قربانی دینے سے پہلے خدا یسوع مسیح نے ایک اور قربانی دی، جو یہ قربانی تھی کہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، اپنے آپ کو اس جلال سے محروم کر دیا، اور پھر نیچے زمین پر آ گیا اور مجسم ہوا۔ اور آگے لکھا ہے کہ اور خادم کی صورت اختیار کی، خادم کی صورت اختیار کی۔ یہ آیت اور 6 آیت یہ ایک طرح سے ایک موازنہ ہے۔ وہ جو خدا کی صورت پر تھا، اس نے خادم کی صورت اختیار کر دی،
یہ خدا کی صورت اور خادم کی صورت دونوں متضاد ہیں، دونوں الٹ ہیں، اور پولس رسول یہاں پہ بیان کر رہا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے بالکل ایک متضاد، ایک فرق چیز کا چناؤ کیا اور اس کو چن کر اس نے اپنی زندگی کا اس حصہ بنایا، اور اس زمین پر جب وہ آیا تو وہ خادم کی صورت پر آیا، خادم کی صورت پر آیا، اور پھر لکھا ہے اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، انسانی شکل میں ظاہر ہوا۔ اس کی بھی یہی اسی طرح سے ہماری طرح سے اس کی بھی تمام ساری ذات تھی، جو جوہر ہمارا ہے وہی جوہر اس کا بھی ہے، اور جو خوبیاں ہماری ہیں وہی خوبیاں اس کی بھی ہیں۔ وہ تمام تر صفات جو انسانی صفات ہیں وہ خدا یسوع مسیح میں بھی موجود تھے، اور خدا یسوع مسیح کی ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ 3 باتیں لکھی، اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا، خادم کی صورت اختیار کی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گئے۔ یہ بہت بڑی بات تھی جو خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلے سے، اس محبت کے وسیلے سے جو وہ ہمارے ساتھ رکھتا تھا اور ہماری گناہوں کی خاطر وہ زمین پر آ گیا تاکہ وہ ہمارے لیے ہمارا کفارہ بنے۔ اور پھر لکھا ہے 8ویں آیت میں، وہ انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اگر خدا یسوع مسیح صرف انسان بنتے تو شاید یہی کافی تھا، لیکن خدا یسوع مسیح یہاں تک نہیں رکے، وہ یہاں سے بھی آگے بڑھے، اور لکھا ہے کہ اس نے موت گوارا کی، موت۔ 8ویں آیت میں خدا یسوع مسیح کی پستی کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ اس نے کس طرح سے پستی میں اپنی زندگی گزاری۔ لکھا ہے کہ اس نے اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، انسانی شکل میں ظاہر ہوا، اپنے آپ کو پست کر دیا۔ یہ بہت بڑی بات تھی کہ اس نے کس طرح سے انسانی شکل میں آیا، لیکن وہ اس سے بھی آگے بڑھ گیا، اس سے بھی آگے بڑھ گیا۔ آگے لکھا ہے اور یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ خدا یسوع مسیح کی تابع فرمانی دیکھیں، اس کی حکم کو ماننا دیکھیں کہ اس نے اپنے آپ کو کس طرح سے تابع فرمان کیا کہ اس نے موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ صلیبی موت ایک لعنتی موت تصور کی جاتی تھی۔ صلیبی موت ان لوگوں کو دی جاتی تھی جو نیچ لوگ ہوتے تھے، جو باغی لوگ ہوتے تھے، یعنی یہ نیچ لوگوں کے لیے یہ صلیب تھی، اور خدا یسوع مسیح نے یہی صلیب، یہی موت اپنے لیے رکھی اور اس کو چناؤ کیا۔ خدا یسوع مسیح کو نیچرل ڈیتھ سے نہیں مرے، کوئی طبعی موت سے نہیں مرے، بلکہ ان کو صلیب دیا گیا اور اس صلیب پر وہ کی موت ہوئی اور وہ صلیب پر۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ نہ صرف انسان بنا بلکہ اس نے موت کا سامنا کیا، وہ موت جو نیچ لوگوں کو دی جاتی ہے، جو باغی لوگوں کو دی جاتی ہے، وہ موت کا اس نے چناؤ کیا اور وہ موت کا اس نے سامنا کیا۔ تو ہم خدا یسوع مسیح کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیا تھا، وہ کیا بن گیا، اور کس کی خاطر، ہماری خاطر وہ اس درجے پر آیا، ہماری خاطر وہ آیا۔ اسی لیے خدا یسوع مسیح کہتے ہیں متی کے انجیل اس کا 8واں باب اس کے 20 اس نے کہا کہ لومیوں کے تو بٹ ہوتے ہیں اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، مگر ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی جگہ نہیں۔ خدا یسوع مسیح جس جگہ پر پیدا ہوئے وہ جگہ ان کی اپنی نہیں تھی، خدا یسوع مسیح جس قبر میں دفنائے گی وہ جگہ ان کی اپنی نہیں تھی۔ آج ہم جب خدا یسوع مسیح کی زندگی کو دیکھتے ہیں، آج ہم تصویریں بناتے ہیں، آج ہم ڈرائنگ کرتے ہیں، آج ہم خوبصورت بناتے ہیں، تو ہماری چرنیاں تو بڑی خوبصورت ہوتی ہیں، لیکن جس وقت خدا یسوع مسیح پیدا ہوئے تھے اس وقت وہ اتنی خوبصورت یا اتنی خوشبودار نہیں تھی، تب وہ بہت بدبودار تھی، یقیناً یہ بہت بدبودار تھی۔ اور یہ خدا یسوع مسیح اس جگہ پہ پیدا ہوئے جہاں پہ اتنی بدبو تھی، اور خدا یسوع مسیح اس جگہ پہ ان کی زندگی گزری جہاں پہ بہت حلیمی پستی میں وہ جو درجہ رکھتے تھے، لیکن انہوں نے بڑی حلیمی اور پستی میں اپنی زندگی گزاری، بڑی پستی میں اپنی خدمت کو کیا اور اپنے کام کو پورا کیا۔ اور جس جگہ پہ دفنایا گیا، جس قبر میں ان کو دفنایا گیا، وہ قبر بھی ان کی اپنی۔ آپ غور کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے پستی میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری، اور پھر ہم یوں سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے خدا یسوع مسیح نے تابع فرمانی میں، پستی میں اور فروتی میں اپنی زندگی گزاری۔ لیکن خدا باپ نے خدا یسوع مسیح کے اس بات کے لیے، اس کام کے لیے ان کو بہت بڑا اجر دیا۔ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس پستی سے نیچے کوئی پستی ہو ہی نہیں سکتی جس کا خدا یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں سامنا کیا۔ اور پھر 9ویں آیت، 10ویں آیت اور 11ویں آیت خدا یسوع مسیح کی بلندی کو بیان کر دیتی ہیں کہ خدا نے ان کو کیا اجر دیا اور وہ کیا بن گئے۔ اسے لکھا ہے اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سار بلند کیا
और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक उठना झुके, खा आसमानियों का हो खा जमीनियों का, खा उनका जो जमीन के नीचे हैं, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि मसीह के यीशु मसीह खुदावंद है। ये बहुत बड़ा इस्तिकाक है। और खुदावंद ने अपने बेटे को, खुदा बाप ने अपने बेटे को जिस तरह से सरफराजी बख्शी है, ये बहुत बड़ी सरफराजी है। बाइबल मुकद्दस में हमें बहुत सारी ऐसी मिसालें मिलती हैं, ऐसे लोगों के नाम मिलते हैं जिनके नाम तब्दील कर दिए गए। इब्राहिम से इब्राहिम, याकूब से इसराइल, इन तमाम लोगों के नाम बदले गए, लेकिन इन तमाम नामों में खुदावंद यीशु मसीह का नाम सबसे आला और सबसे बुलंद है, और जो मर्तबा उसको हासिल है वो किसी और को हासिल नहीं। हम ये कह सकते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने पस्ती में बुलंदी को हासिल किया, और जो अजमत इस नाम में है और जो बुलंदी इस नाम में है वो किसी और के पास मौजूद नहीं। हम कह सकते हैं ये अजमत और ये बुलंदी का आला मकाम है, और इससे बुलंद कोई और जा ही नहीं सकता, इससे बुलंद और कोई हो ही नहीं सकता जिस बुलंदी पर खुदा यीशु मसीह मौजूद है। और ये आयत हमें बता देती है कि किस तरह से वो अब अपनी शाही इख्तियार को रखता है, उसके पास अपना अलूही इख्तियार है, उसके पास जो अभी कुदरत है, और जिस जाहो-जलाल और जिस हशमत के साथ वो इस वक्त खुदा बाप की दाहिनी तरफ मौजूद है, ये आयत यहाँ पे बयान कर रही है। और ये बड़ी खूबसूरत आयत है जो बयान कर देती है। और फिर उसके बाद 10वीं आयत में लिखा है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके, खा आसमानियों का है खा जमीनियों का, खा उनका जो जमीन के नीचे हैं। यहाँ पे आसमानियों से मुराद तमाम फरिश्ते हैं जो आसमान पर मौजूद हैं, जमीनियों से मुराद वो तमाम मखलूकात हैं, तमाम लोग हैं जो इस दुनिया पर मौजूद हैं। और यहाँ पे ये आयत बयान कर देती है कि पूरी कायनात जो है वो खुदा उनके हजूर झुकेगी और उसको सजदा करेगी और उसकी ताज़ीम करेगी। और ये है वो बुलंदी जो खुदा बाप ने खुदा बेटे को अता की। खुदा उनका इकरार करेगी। और 11वीं आयत में लिखा है कि और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह खुदावंद है। खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह खुदावंद है। हम ये कह सकते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने पस्ती में बुलंदी हासिल की। उस पस्ती से नीचे कोई पस्ती हो ही नहीं सकती और उस बुलंदी से ऊंची कोई बुलंदी हो नहीं सकती जो खुदावंद यीशु मसीह के पास है। खुदावंद यीशु मसीह ने एक नमूना पेश कर दिया, एक दिखा दिया कि किस तरह से हम पस्ती में, हलीमी में, फ्रोतनी में जाकर सर बुलंदी हासिल कर सकते हैं। क्योंकि जब खुदा सर बुलंद करता है तो वो उसका एक बेहतरीन वक्त होता है, और जब खुदा सर बुलंद करता है तो फिर उसमें कोई भी पस्ती नहीं आ सकती, उसमें फिर कोई भी जवाल नहीं आ सकता जब खुदा सर बुलंद करता है। यही बात आज हमारे सीखने के लिए भी है, पाकिस्तानी मसीहों के लिए आज ये सीखने की बात है। अगर हम मसीह की तरह नरम दिली, मोहब्बत, हमदर्दी और रहम अपनी जिंदगी में रखें और पस्ती को देखिए, खुदावंद यीशु मसीह को देखिए, वो किस जलाल में था, किस मर्तबे पे था, उसने अपने आप को हलीम कर दिया और वहां से हलीम होकर जमीन पर आ गया। और वो जब वो जमीन पर आ गया तो वो मुकम्मल तौर पर वो कामिल खुदा भी था और कामिल इंसान भी था। वो दोनों चीजों को साथ रखकर वो जमीन पर आया। उसमें अलूही जात भी थी और उसमें इंसानी जात भी थी। वो इन दोनों के साथ आए और फिर खुदावंद ने उसको सर बुलंद किया। इसीलिए मत्ती की इंजील उसका 28वां और उसके 18वें आयत में वो कहता है कि आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। खुदा यीशु मसीह ने जब कब्र से जी उठे तब कहा कि आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। खुदा यीशु मसीह का नमूना, खुदा यीशु मसीह की जिंदगी हमारे लिए बहुत बड़ा एक नमूना है, एक हमारे लिए पैरवी करने की बात है। और अगर हम आजकल की कोई मिसाल देखें तो एक दरख्त की मिसाल बड़ी खूबसूरत मिसाल है। दरख्त की मजबूती असल में उसके तने की वजह से नहीं होती, दरख्त की मजबूती उसके शाखों की वजह से नहीं होती, दरख्त की मजबूती उसके पत्तों की वजह से नहीं होती, दरख्त की मजबूती उसके फलों की वजह से नहीं होती। दरख्त की मजबूती अगर होती है तो उसकी जड़ों की वजह से होती है और वो जड़ों की वजह से मजबूत रहता है। जितना गहरा दरख्त जमीन के अंदर होगा उतनी मजबूती उसके अंदर होगी। जितनी जड़ें उसकी जमीन के अंदर झुकी होंगी, जमीन के अंदर गहरी होंगी, जमीन में मजबूत होंगी, उतनी ज्यादा दरख्त जो है वो लंबा होगा। उतना ही दरख्त तूफानों में
आंधियों में मजबूत रहेगा। इसलिए जो दरख्त है वो हमें सिखाता है कि किस तरह से वो अगर जमीन में मजबूत है तो ही वो ऊपर मजबूत है। और ये उसकी एक तरह से हम कह सकते हैं ये हलीमी की नुमाइंदगी है कि जमीन के जितना मजबूत होंगे उतना ज्यादा आसमान, उतना ज्यादा ऊपर हम जाएंगे, उतनी तरक्की करेंगे, उतना आगे बढ़ सकेंगे। ये बहुत बड़ी बात है कि हम जब हमें पहले पस्ती को अपनाना है, पहले हलीमी को अपनाना है, पहले खुदा उनके हजूर पस्त होना है, हलीम होना है, खुदा के हजूर झुक जाना है, इस बात का इकरार करना है कि हम कुछ भी नहीं है, और खुदा उनसे कहना है कि खुदा हम अपने आप को तेरे हजूर लाते हैं, हम अपने आप को तेरे स्पुर्द करते हैं और उसकी स्पुर्दगी में अपनी जिंदगी को गुजारना है। और फिर देखिएगा जब खुदावंद हमें सर बुलंद करेगा तो फिर कोई भी हमें नीचे गिरा नहीं सकता, और फिर उस बुलंदी से ऊपर कोई बुलंदी हो नहीं सकती। खादम होते हुए हमारे लिए या मसीही होते हमारे लिए बहुत बड़ी बात यहाँ पे सीखने की बात यह है कि हम अक्सर सिर्फ कुर्सियों की या ओहदों की तलाश में हम बहुत सारे लोगों को गुमराह कर जाते हैं, बहुत सारे लोगों के लिए ठोकर का बायस बन जाते हैं। और खुदा यीशु मसीह की मिसाल को लीजिए कि वो किस रुतबे पे था, वहां कहां से वो नीचे आ गया, और हम सिर्फ ओहदों की तलाश में हम ग्रोह पे ग्रोह बनाते जाते हैं, हम जमातों पे जमातें बनाए जाते हैं, हम एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो जाते हैं, हम एक दूसरे के खिलाफ केसेस करते जाते हैं, सिर्फ किस खातिर कि मैंने भी उस कुर्सी पे बैठना है, मैंने भी उस रुतबे पे बैठना है, मैंने भी उस इख्तियार को हासिल करना है। लेकिन खुदा यीशु मसीह को देखिए कि पहले उसने अपने आप को पस्त कर दिया, पहले उसने अपनी तमाम चीजों का इनकार किया, पहले उसने तमाम चीजों को छोड़ दिया, और फिर देखिए कि खुदावंद ने उसको किस तरह से सरबुलंद किया। और फिर खुदा यीशु मसीह की मिसाल हमारे लिए सबसे बड़ी मिसाल है। एक सच्चे मसीही की पहचान ये है कि वो कभी भी ये नहीं तलाश करता कि मुझे बहुत बड़ा काम मिलेगा, बहुत बड़ा ओहदा मिलेगा तो मैं खुदा उनकी खिदमत करूंगा, या मैं उसके लिए अपने आप को इस्तेमाल करूंगा, या मुझे चर्च में बहुत बड़ी मकाम पर जगह मिलेगी तो मैं खिदमत करूंगा, वैसे नहीं करूंगा। लेकिन याद रखें खुदावन की नजदीक में वो शख्स भी बड़ा अहम है जो चर्च से बाहर जो जूतियां पड़ी हैं उसको तरतीब से लगाता है। खुदावन के नजदीक वो शख्स भी बहुत अहम है जो चर्च शुरू होने से पहले चर्च को उसकी सारी सफाई करता है, उसको सारा साफ कर देता है। असल में खिदमत वो नहीं जो सामने पुलपट पे की जा रही है, असल में सबसे बड़ी खिदमत ये है कि जो चर्च शुरू होने से पहले यहाँ पे ये छोटी छोटी बातें हैं ये की जा रही है। ये नीच काम जो है ये भी हमारे लिए हमें करने चाहिए, हमें सीखने चाहिए। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद हम कुर्सी पर बैठे रहेंगे तो ही हम इबादत अच्छी कर सकते हैं, अगर नीचे दरी पर बैठना पड़ जाए तो भी हमें इसे झिझकना नहीं चाहिए, बल्कि हलीमी और फौतनी के साथ हमें वहां पर जाके बैठ जाना चाहिए और खुदा की इबादत करनी चाहिए। आप याद रखें कि आप जितना खुदा उनके हजूर हलीम होंगे उतना ज्यादा खुदा आपको सरबुलंद करेगा। सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए हमें हलीमी इख्तियार नहीं कर रहे, सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए हमें हलीमी इख्तियार नहीं करनी, बल्कि दिल से, सच्चे दिल से हमें हलीम होना है, फौतन होना है, ताकि क्योंकि खुदावंद हमारे दिलों को जानता है। लोग हमारे दिलों को नहीं जानते, लेकिन खुदावंद जो है वो हमारे दिलों को जांचता है, उसको देखता है, परखता है। अगर हम दिल से हलीम होंगे तो यकीन रखिएगा खुदावंद हमें हमारे वक्त पर सर बुलंद करेगा और वो फिर हमें बहुत ऊंचा लेके जाएगा। और ये भी बात याद रखें, जब खुदावंद हमें सर बुलंद कर दे तब भी हलीमी को मत छोड़िएगा, पस्ती को और फरोतनी को मत छोड़िएगा, तब भी खुदावंद के शुक्रगुजार रहिएगा कि कोई खुदावंद ही है जिसने हमें सर बुलंद किया। याद रखें, जब भी किसी शाख के ऊपर फल लग जाता है तो वो शाख झुक जाती है, और वो इस बात की निशानी है कि उसमें फल लग गया है और वो हलीम होगी और वो फरोतनी का मुजाहरा वहां पे कर रही है। तो हमारे लिए सबसे बड़ी बात आज यही है कि हमें खुदा यीशु मसीह का मिजाज अपनी जिंदगी में रखना है। इसलिए पौलुस रसूल यहाँ पे बयान कर देता है, वो कहता है कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। अगर हम इसकी मिसाल खुदा यीशु मसीह की मिसाल का मुआवजा अगर हम शैतान के साथ करें, तो अगर आप मेरे साथ यशायाह का सहीफा उसका 14वां बाब और उसकी 12वीं आयत से देखें तो खुदा यीशु मसीह में और शैतान में फर्क देखें। लिखा है, ऐ सुबह के सितारे, ऐ सुबह के रोशन सितारे, तू क्यों कर आसमान से गिर पड़ा, ऐ कौमों को पस करने वाले, तू क्यों कर जमीन पर पटका गया। तू तो अपने दिल में कहता था कि मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा
میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا اور میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا، لیکن تو پتال میں گڑھے کے تہہ میں اتارا جائے گا۔ خدا یسوع مسیح میں اور شیطان میں سب سے بڑا، ابلیس میں سب سے بڑا فرق یہی ہے۔ خدا یسوع مسیح نے اپنے آپ کو پست کر دیا، اور لیکن شیطان چاہتا تھا کہ وہ اپنے آپ کو بلند کرے۔ اس نے شارٹ کٹ لگایا، اس نے کہا کہ میں پہلے بلندی کو چاہوں گا، میں بلندی اختیار کروں گا، اور وہ لکھا ہے یہاں پہ کہ اس نے کہا کہ میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بلند کروں گا، میں اپنے تخت کو بادلوں سے اوپر لے جاؤں گا، اور میں خدا تعالیٰ کے مانند ہو جاؤں گا۔ اور پھر لکھا ہے کہ اس کو اس بات کی سزا ملی اور اس کو گڑھے میں، پتال میں اس کو گرایا گیا۔ اور یہاں پہ خدا یسوع مسیح کو دیکھیں، خدا یسوع مسیح نے اپنے آپ کو پہلے پست کیا اور پھر خدا نے ان کو سر بلند کیا، اور پھر وہ بلندی بخشی جس بلندی پر کوئی اور اب جا نہیں سکتا۔ تو ایک بار پھر سے ہم کہہ سکتے ہیں خدا یسوع مسیح نے پستی میں بلندی کو اختیار کیا، اور خدا نے پستی میں بلندی کو حاصل کیا۔ یعنی اس پستی سے نیچے کوئی پستی ہو ہی نہیں سکتی، اور اس بلندی سے اونچی کوئی بلندی ہو ہی نہیں سکتی جو خدا یسوع مسیح کی ہے۔ اس خیال کے وسیلے خدا مجھے اور آپ کو بڑی برکت بخشے، آمین۔